नाज़रीन, आज की सोशल इंडिया न्यूज़ की ख़बरों की शुरुआत जनाब क़ारी मोहम्मद फैज़ान गंगेरवी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो खालिस पानीपती लहजे में है। इसी के साथ साथ जनाब क़ारी मोहम्मद आज़म गढ़ी दौलतवी की तिलावत कलाम पाक भी पेश की जा रही है, जो क़ारी मसूद साहब फ़लाही के शागिर्द रशीद हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिह क़ुल इन्नल्लाह युज़िल्लु मन यशाअ वयहदी इलैहि मन अनाब। अल्लज़ीना आमनू वतत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति तूबा लहुम व हुस्नु मआब। कज़ालिक अर्सलनाक फ़ी उम्मतिन क़द ख़लत मिन क़ब्लिहा उममुन लितत्लु अलैहिमुल्लज़ी औहैना इलैक वहुम यकफ़ुरून बिर्रहमान। क़ुल हुवा रब्बी ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व इलैहि मताब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख़्तलिफ़ून। कल्ला सयअलमून थुम्म कल्ला सयअलमून। अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादन वल जिबाल औतादा व ख़लक़नाकुम अज़वाजन व जअलना नौमकुम सुबाता व जअलना अल-लैल लिबासन व जअलना النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت
لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم